बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 27 सितंबर 2021 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ इस हदीस पाक से किया जा रहा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो चीज़ सबसे ज़्यादा जन्नत में दाखिल करेगी वो अल्लाह ताला का डर और अच्छा इखलाक है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इन कुरानी आयात और अहादीस को समझकर इन पर मुकम्मल अमल करने की भी तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में काफ़ी अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके शेयर भी कीजिएगा। सऊदी हुकूमत की जानिब से वबाई मर्ज़ कोरोना से मुतल्लिका जो एहतियाती तदाबीर हैं उस पर सख्ती से अमल दरामद जारी है। वो तमाम गैर मुल्की अफराद जो अपने मुल्कों में इंटरनेशनल फ़्लाइट्स की बंदिश की वजह से अभी सऊदी अरब डायरेक्ट फ़्लाइट्स के ज़रिए नहीं आ रहे, जैसे पाकिस्तान और इंडिया पर पाबंदी बरकरार है। बहुत सारे भाइयों की जानिब से ये सवालात पूछे जा रहे हैं कि इंटरनेशनल फ़्लाइट्स कब से शुरू होंगी। 23 सितंबर भी गुजर चुका है, क्योंकि इसके बारे में कहा जा रहा था कि आजकल में कोई इंटरनेशनल फ़्लाइट्स चलने के बारे में इक़दामात हो सकते हैं। सऊदी अरब में अल्हम्दुलिल्लाह वबाई मर्ज़ कोरोना अपने ख़ात्मे की जानिब जा रहा है। कम केसेस नज़र आ रहे हैं, मगर वज़ारत सेहत ने तमाम लोगों को ख़बरदार किया है कि वबाई केसेस कम ज़रूर हो रहे हैं, ख़त्म नहीं हुए। कोरोना अभी भी सऊदी अरब में दोबारा फैल सकता है, लिहाजा एहतियात लाज़मन इख्तियार की जाए। सऊदी हुकूमत की जानिब से वो ममालिक जहाँ पर अभी भी इंटरनेशनल लेवल पर पाबंदी बरकरार है, फ़्लाइट्स डायरेक्टली नहीं आ रही, वहाँ के तमाम हालात और वाक़यात को अच्छे तरीके से मॉनिटर किया जाता है, जिसमें पाकिस्तान और इंडिया ख़ुसूसी तौर पर शामिल हैं और मिस्र भी इसमें शामिल है, क्योंकि इन तीनों ममालिक के बहुत ज़्यादा जो गैर मुल्की हैं अफराद हैं सऊदी अरब में रोज़गार के लिए आते हैं। 4 लाख के करीब पाकिस्तानी अपने मुल्क में फंसे हुए हैं और 10 लाख के करीब तकरीबन इंडियन अफराद पिछले 1.5 साल से सऊदी अरब आने से कासिर हैं। लिहाजा तमाम तर सूरत हाल इन दोनों मुल्कों में कोरोना की जो मौजूद है वो सऊदी हुकूमत की जानिब से मॉनिटर की जा रही है। इक़दामात किसी भी लम्हे इंटरनेशनल फ़्लाइट्स के बारे में हो सकते हैं, लिहाजा आप तमाम लोग एहतियाती तदाबीर पर सख्ती से अमल करें। जो भी आपके लीगल डॉक्यूमेंट्स हैं वो जब तजदीद हो जाएंगे तो इंशाल्लाह इंटरनेशनल फ़्लाइट्स के बारे में भी अच्छी खबर मुतवक्का है, शाही फरमान जारी होगा। इस बारे में कोई टाइम फ्रेम आप तमाम भाइयों को नहीं दिया जा सकता, मगर हालात और वाक़यात अच्छी खबर आने की उम्मीद ज़ाहिर कर रहे हैं। सऊदी वज़ारत सेहत के तर्जुमान डॉक्टर मोहम्मद अल अब्द अल आली ने कहा कि सऊदी अरब में बाज़ अफराद को कोरोना की तीसरी वैक्सीन जल्द फराहम करने के बारे में इक़दामात कर लिए गए हैं। तर्जुमान ने अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस जो कि गुज़श्ता रोज़ हुई उसमें उन्होंने कहा कि गुर्दों के पुराने मरीज़ों या आज़ा की पैबंदकारी, यानी ऐसे अफराद जिनके आज़ा वग़ैरह तब्दील हुए हैं, गुर्दे तब्दील हुए हैं या कोई और उन्हें मसले मसाइल थे, इन अफराद के लिए बूस्टर डोज़ देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सऊदी वज़ारत सेहत के तर्जुमान ने कहा कि अब वज़ारत सेहत बुज़ुर्गों या 60 साल या इससे ज़्यादा उम्र के लोगों के लिए तीसरी खुराक की तैयारी कर रही है। तर्जुमान ने कहा कि इन लोगों को तीसरी खुराक दूसरी खुराक के 8 माह बाद दी जाएगी। इस हवाले से तफसीलात में बताया जाएगा कि बूस्टर डोज़ किन लोगों को दी जाएगी। वज़ारत सेहत के तर्जुमान का मज़ीद कहना था कि अब तक कोरोना वैक्सीन के ममलिकत में 41 मिलियन से ज़्यादा डोज़ दी जा चुकी हैं, जबकि 18 मिलियन से ज़्यादा अफराद वैक्सीन की दोनों खुराकें ले चुके हैं। तर्जुमान के मुताबिक जो लोग कोरोना वायरस में मुब्तला हुए हैं वो सेहतियाब होते हैं, वैक्सीन की खुराक पहली फ़ुर्सत में इन्हें भी हासिल करनी होगी, क्योंकि सऊदी अरब में अल्हम्दुलिल्लाह रोज़ाना की बुनियाद पर जो इतलात आ रही हैं कोरोना वायरस तकरीबन ख़ात्मे की जानिब है, ये कम हुआ है। वज़ारत सेहत ने कहा कि ये दोबारा भी फैल सकता है, लापरवाही ना बरती जाए।
سعودی وزارت تعلیم نے اسکولوں کے داخلی دروازوں یعنی انٹری والے جو دروازے ہیں اس پر ٹیمپریچر چیک کرنے کی پابندی کو ختم کر دیا ہے۔ یہ پابندی کرونا وبا کے پیش نظر لگائی گئی تھی۔ وزارت نے اسکولوں سے متعلق کرونا وبا کے حوالے سے نئی SOPs جاری کر دی ہیں۔ وزارت تعلیم نے مزید بیان میں کہا ہے کہ اسکولوں میں میزوں والی رکاوٹیں بھی ختم کی جا رہی ہیں۔ بسوں میں سماجی فاصلے کی شرط میں بھی ترمیم ہوگی۔ وزارت تعلیم کا مزید کہنا ہے کہ آئندہ بھی اسکولوں میں محفوظ ماحول کا پورا خیال رکھا جائے گا۔ اس بات کو یقینی بنایا جائے گا کہ کسی بھی تعلیمی ادارے میں کوئی وبائی مرض نہ پھیلے۔ اسکولوں میں تعلیم دینے والے عملے، انتظامیہ، کارکن، طلباء سب وبا سے محفوظ رہیں۔ کرونا SOPs کی نئی گائیڈ لائن کا بنیادی مقصد اسکولوں میں تعلیم کا عمل محفوظ طریقے سے شروع کرنا ہے۔ یاد رکھیں، اس سے پہلے بتایا گیا تھا کہ کلاس رومز کی روزانہ کی بنیاد پر سینیٹائزنگ ہوگی۔ وزارت تعلیم نے تمام اسکولوں کی انتظامیہ کو ان قوانین کو مکمل کرنے کی ہدایت سختی سے جاری کی ہے۔ مدینہ منورہ پولیس نے پبلک مقام پر ایک لڑکی کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرنے والے 3 سعودی شہریوں کو گرفتار کیا ہے۔ مدینہ منورہ پولیس کے ترجمان نے بتایا کہ 3 مقامی نوجوانوں نے ایک پبلک مقام پر ایک لڑکی کے ساتھ چھیڑخانی کی۔ پولیس نے تینوں کو گرفتار کر لیا ہے۔ ترجمان کا کہنا تھا کہ تینوں سعودی شہریوں کے خلاف ابتدائی قانونی کارروائی کر کے انہیں سعودی پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کیا جائے گا۔ یاد رہے، گزشتہ روز طائف اور جدہ میں بھی پولیس نے خواتین سے چھیڑخانی کرنے والے 2 افراد کو گرفتار کیا تھا۔ معروف وکیل نے بتایا کہ یوم الوطنی پر چھیڑخانی پر 1 لاکھ ریال تک کا جرمانہ، 2 سال کی سزائیں انہیں ہو سکتی ہیں۔ دوسری مرتبہ اگر اس پر عمل درآمد کیا جائے گا یعنی ایسی حرکت کی جائے گی تو سزائیں بڑھ کر 5 سال تک ہو سکتی ہیں اور جرمانہ بھی ڈبل ہو جائے گا۔ نئے نظام میں چھیڑخانی کرنے والے افراد کے لیے سزائیں کافی زیادہ سخت ہیں۔ غیر اخلاقی سرگرمیوں کو روکنے کے لیے سزاؤں میں اضافہ سعودی حکومت نے کیا ہے۔ سعودی محکمہ ٹریفک نے ٹریفک اہلکاروں کو ٹکر مارنے کی کوشش پر ایک کار ڈرائیور کو حراست میں لے لیا ہے۔ سعودی عرب کے ذرائع سے اطلاعات ملی کہ ڈرائیور انتہائی تیز رفتاری سے گاڑی چلا رہا ہے اور اسے روکنے کی کوشش کی، مگر اس نے ڈرائیوروں کو ٹکر مارنے کی کوشش کی ہے۔ سعودی محکمہ ٹریفک نے ڈرائیور کو گرفتار کر کے ٹریفک اتھارٹی کے حوالے کر دیا، جو اسے قانون کے مطابق سزائیں دے گی۔ ٹریفک قانون کے مطابق راستے کی علامتوں کی پابندی پر ڈرائیوروں کی ذمہ داری ہے کہ ٹریفک اہلکاروں کی ہدایت کی تعمیل بھی ڈرائیوروں کی اولین ذمہ داری ہے۔ سعودی محکمہ ٹریفک نے کہا ہے کہ ایک قوانین یہ بھی ہیں کہ کوئی بھی شخص سڑک پر موجود اشاروں کو مٹانے، چھیڑ چھاڑ کرنے یا ٹریفک بدلنے کی ممانعت کی علامتوں کو نظر انداز کرنے یا کوئی ایسا اقدام جو بین الاقوامی ٹریفک نظام کی روح کے منافی ہو، اگر کوئی کرتا ہے تو اس پر سخت سزائیں مقرر ہیں۔ سعودی محکمہ موسمیات کے قومی مرکز کا کہنا ہے کہ پیر کو سعودی عرب کے مشرقی اور وسطی علاقے جو کہ ریاض ریجن اور اس سے ملحقہ علاقے ہیں، یہاں گرد آلود ہوائیں چلیں گی۔ حد نظر محدود ہونے کا بہت زیادہ امکان ہے، البتہ ٹیمپریچر روزانہ کی بنیاد پر سعودی عرب میں کمی کی جانب گامزن ہے۔ سعودی محکمہ موسمیات کے قومی مرکز نے کہا کہ تبوک، مدینہ منورہ، مکہ المکرمہ کے ساحلی مقامات پر تیز ہواؤں کا سلسلہ جاری رہے گا۔ یاد رکھیں، مکہ المکرمہ سے متعلقہ جو ساحلی مقامات ہیں وہ جدہ، اور مدینہ منورہ سے متعلقہ جو ساحلی مقامات ہیں وہ یمبو اور اس کے قریبی علاقے شامل ہیں۔ جازان، اسیر بہا، مکہ المکرمہ کے بلائی مقامات پر بادل چھائے رہیں گے اور کہیں کہیں گرج چمک کے ساتھ بارش ہے۔ سب سے زیادہ گرمی مدینہ منورہ میں 40 سینٹی گریڈ ریکارڈ پر آ سکتی ہے۔